बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे IMF के पाकिस्तान प्रोग्राम के हवाले से। कल IMF ने पाकिस्तान के $1.17 बिलियन के कर्ज़े की मंजूरी दी, जो 7th और 8th ट्रांच की कंबाइंड मंजूरी थी। पाकिस्तान इस वक्त IMF के 22वें प्रोग्राम के अंदर है और पिछले कई दिहाइयों से हम IMF के कर्ज़ों के तले जकड़े हुए हैं। आज हम बात करेंगे कि जो IMF ने जो कल कर्ज़ों की मंजूरी दी है, इसका पाकिस्तान की मईशत पर, पाकिस्तान के रुपए पर और इन्फ्लेशन पर क्या इम्पैक्ट आएगा। अगले 2 से 3 साल के अंदर हम क्या देखते हैं कि पाकिस्तान की मईशत किस नहज पर चलेगी। साथ ही साथ हम इस बात पर भी गौर करेंगे कि क्या वजह है कि पाकिस्तान को बार बार IMF प्रोग्राम में जाना पड़ता है और ऐसे क्या इक़दाम किए जा सकते हैं कि जिसके ज़रिए से पाकिस्तान IMF के प्रोग्राम से मुस्तकिल बुनियादों पर निजात हासिल कर सकता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस हवाले से कि कल IMF ने पाकिस्तान के जो 1.17 तकरीबन $1.2 बिलियन के कर्ज़े की जो मंजूरी दी है, इसका पाकिस्तान की इकॉनमी पर क्या इम्पैक्ट आएगा। सबसे पहले हमें इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि IMF एक ग्लोबल फाइनेंशियल रेगुलेटर भी है और लेंडर ऑफ द लास्ट रिजॉर्ट। लेंडर ऑफ द लास्ट रिजॉर्ट उस इदारे को कहते हैं कि जब दुनिया भर के ममालिक के पास कोई और ऑप्शन मौजूद ना हो कर्ज़ा लेने का इंटरनेशनल मार्केट से, तो फिर वो उस इदारे के पास जाके वो कर्ज़ा उठाता है। यही वजह है कि जब कोई मुल्क डिफ़ॉल्ट के करीब होता है या उसको आलमी मार्केट से कर्ज़ा नहीं मिल रहा होता, तो फिर वो IMF के पास जाके लोन लेता है और IMF अपनी टर्म्स एंड कंडीशन के ऊपर उसको लोन देता है। IMF की टर्म्स एंड कंडीशन के सख्त होने की वजह यह है कि उमूमी तौर पर जो मालिक IMF के पास जाते हैं ये उसी सूरत में जाते हैं कि जब उनकी इकॉनमी की सूरत हाल बहुत ख़राब होती है। चुनांचा IMF अपनी टर्म्स एंड कंडीशन भी रखता है, उसको मॉनिटर भी करता है और इस बात को यकीनी बनाता है कि वो मुल्क उन टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ कंप्लाई करे। चूँकि IMF एक ग्लोबल फाइनेंशियल रेगुलेटर है, तो उसके अप्रूवल के बाद ये भी होता है कि दुनिया के बहुत सारे इदारे, चाहे वो वर्ल्ड बैंक हो, एशियन डेवलपमेंट बैंक हो या सॉवरेन नेशंस हो, जो कि IMF और उसके मुझसे मुंसलिक होती हैं, वो भी अपने कर्ज़ों को जारी करती हैं, क्योंकि उन्हें इस बात की एश्योरेंस मिलती है कि उस मुल्क ने IMF की कंडीशनैलिटीज़ को, IMF के प्रोग्राम को और IMF के दिए हुए इकनॉमिक फ्रेमवर्क को अडॉप्ट कर लिया है और साथ ही साथ इस बात की उम्मीद है कि ये मुल्क अब डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा। चुनांचे इसी उसूल की बुनियाद पर यह उम्मीद की जा सकती है कि पाकिस्तान ने कल जो IMF का कर्ज़े की अप्रूवल ली है, उसको बुनियाद पर दीगर मल्टीलेटरल आलमी इदारों से और बहुत सारे फ्रेंडली या करीबी ममालिक से भी हमें कर्ज़ा मिलने के रास्ते खुल जाएंगे। कितना पैसा इस सूरत में आएगा, इसका अभी यकीन से कहना मुश्किल है। इसके मुख्तलिफ एस्टिमेट पाए जाते हैं। उम्मीद की जा रही है कि एनीवेयर बिटवीन $4 to $8 बिलियन पाकिस्तान के पास आएंगे, लेकिन हमें याद रखना होगा कि ये जो पैसे पाकिस्तान के पास डॉलर्स आएंगे, ये पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट या ट्रेड की मद में नहीं आएंगे, बल्कि ये भी एडिशनल कर्ज़ा होगा। तो होगा ये कि पाकिस्तान, हमारा मुल्क जो है कर्ज़ों के बोझ तले मज़ीद दब जाएगा। तो हमें इस बात से खुश नहीं होना चाहिए कि IMF का कर्ज़ा आ गया। इससे कम से कम ये होगा वक्ती तौर पर जो तनाव, जो टेंशन की और जो रुपए पर जो प्रेशर की कैफियत थी, वो ख़त्म हो जाएगी। लेकिन इससे क्या हमारे मुल्क के हालात, हमारी माईशत अपने पैरों पर खड़ी हो जाएगी, रुपया मुस्तकिल बुनियादों पर मुस्तहकम हो जाएगा? वो नहीं होगा। की वजह यह है बुनियादी तौर पर कि हमें ये देखना होगा कि पाकिस्तान के ट्रेड और करंट अकाउंट डेफिसिट के फिगर्स क्या हैं। पिछले महीने के जो करंट अकाउंट डेफिसिट के फिगर्स रिलीज़ हुए थे, उसके मुताबिक पाकिस्तान का जो करंट अकाउंट का खसारा है, वो तकरीबन 2.5 से कम होकर $1.2 बिलियन पे आ गया है। तो आप इससे अंदाज़ा करें कि IMF ने जो $1.2 बिलियन का कल प्रोग्राम हमें अप्रूव किया है, पाकिस्तान का करंट अकाउंट का खसारा जो है वो पिछले महीने का तकरीबन इतना ही था। तो आप अंदाज़ा कर लें कि IMF के पैसे तो सिर्फ इतने हैं कि पिछले महीने के करंट अकाउंट के खसारे को पूरा कर सकते हैं, लेकिन हमारे दीगर मल्टीलेटरल लोन्स जो आएंगे और अब जो सैलाब ज़दगान की मद में जो एड हमारे पास आएगी, उससे हम उम्मीद कर सकते हैं कि हमारे अगले चंद महीने तक जो है हमारा जो करंट अकाउंट का डेफिसिट होगा वो कंप्लीट हो जाएगा और हमारा काम चलता रहेगा। लेकिन इस बात की कभी उम्मीद की जा सकती है कि अगर हमने अपने फंडामेंटल्स को ठीक नहीं किया, तो 4 से 6 महीने बाद हम दोबारा ऐसी सूरत हाल में आ सकते हैं कि हमारी रुपए की पोजीशन बहुत ख़राब हो और रुपए पर प्रेशर क्रिएट हो। हमें इस चीज़ को मद्देनज़र रखना होगा कि ये इलेक्शन ईयर है। ऑलरेडी इस साल 2 गवर्नमेंट्स चेंज हो चुकी हैं। पहले इमरान खान साहब की गवर्नमेंट थी, इस वक्त शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट है। हमें नहीं पता कि अगले इलेक्शन कब होंगे, वो इस साल के आखिर में होंगे, अगले साल के अवाइल में होंगे या अपने मुकर्रर वक्त पर होंगे। लेकिन जब भी हो, कम से कम 2022 और 23 के अंदर 2 सालों के अंदर 4 हुकूमतें पाकिस्तान में होंगी। एक खान साहब की हुकूमत, एक शरीफ साहब की हुकूमत, उसके बाद एक इंटरिम गवर्नमेंट और उसके बाद इलेक्शन के बाद जो भी अगली हुकूमत आएगी वो होगी। ऐसी सूरत हाल में पॉलिटिकल कंटिन्यूटी पे एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क रहेगा और साथ ही साथ जब पॉलिटिकल कंटिन्यूटी ना हो, तो हम ये भी कह सकते हैं कि पाकिस्तान की इकनॉमिक कंटिन्यूटी के हवाले से भी खदशात मौजूद रहेंगे। हमें इस बात को मद्देनज़र रखना होगा कि पाकिस्तान की इकॉनमी को ख़राब होने की बुनियादी वजह यह भी है कि पाकिस्तान के पास कोई लॉन्ग टर्म इकनॉमिक प्लान नहीं रहा, बल्कि हमें ये भी देखना होगा कि पाकिस्तान की हुकूमतों ने, सक्सेसिव गवर्नमेंट्स ने कई सालों से 5 ईयर्स का कोई इकनॉमिक प्लान भी अब तक हमें प्रोवाइड नहीं किया है। और हम ये उम्मीद भी कैसे कर सकते हैं कि 5 ईयर्स का कोई इकनॉमिक प्लान आएगा, जबकि पिछले 5 सालों में हमारे पास 5 प्राइम मिनिस्टर तब्दील हो चुके हैं, 8 फाइनेंस मिनिस्टर तब्दील हो चुके हैं और उससे ज़्यादा फाइनेंस सेक्रेटरी तब्दील हो चुके हैं।
تو ہماری انتظامی اور اکنامک مینجمنٹ کی ٹیم اگر اتنی تیزی سے تبدیل ہوتی رہے گی تو ہم امید نہیں کر سکتے کہ ہمارا ایسا کوئی لانگ ٹرم اکنامک پلان بن سکے گا جس میں امپلیمنٹ کر کے ہم ملک کو ترقی کے راہوں پر پائیدار بنیادوں پر گامزن کر سکیں، جسے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کہا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہماری پولیٹیکل کنٹینیوٹی اور لانگ ٹرم اکنامک پلاننگ نہ ہونے کی وجہ سے آج پاکستان IMF کے 22ویں پروگرام میں کھڑا ہوا ہے، اور اگر ہم نے پھر یہی حرکتیں جاری رکھی تو ہم 22ویں نہیں اگلے 42ویں پروگرام میں بھی جا سکتے ہیں۔ دیکھیں، ہمیں اس وقت ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم ان محرکات کو، ان بنیادی معاملات پہ غور کریں اور ان کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں جس کی بنیاد پہ پاکستان کو IMF کے پاس بار بار جانا پڑتا ہے، اور وہ بنیادی مسئلہ ہے پاکستان کا ٹریڈ ڈیفیسٹ۔ ٹریڈ ڈیفیسٹ پاکستان کا تقریباً 40 سے 50 بلین ڈالر کے درمیان چل رہا ہے، جو کہ بہت ہی زیادہ ہے۔ پاکستان کا ٹریڈ ڈیفیسٹ اس وقت جو ہے وہ ہماری ایکسپورٹ سے تقریباً 1.5 گنا زیادہ ہے، یعنی 150% زیادہ ہے، جو کسی بھی لحاظ سے دنیا کے کسی بھی ملک کے لیے انسسٹینیبل ہے۔ پاکستان کا تجارتی خسارہ جو کہ تقریباً 40 سے 50 بلین ڈالر کے درمیان ہے، پاکستان بنیادی طور پر اپنا یہ خسارہ اوورسیز پاکستانیز کی ریمیٹنسز سے پورا کرتا ہے، جو تقریباً سال کے 30 ارب ڈالر کے آس پاس، 30 سے 35 ارب ڈالر کے آس پاس آتی ہیں۔ اگر اوورسیز پاکستانیز کی ریمیٹنسز نہ آتی، جن کو ہم نے بنیادی طور پر پریفرڈ بیسس پہ ووٹنگ رائٹ سے محروم کیا ہے، تو اس وقت تک پاکستان بینکرپٹ ہو چکا ہوتا۔ ابھی بھی ہم یہ دیکھیں کہ پاکستان میں جو سیلاب زدگان کی مدد میں جو سب سے زیادہ کنٹریبیوشن آ رہا ہے لوکل پاکستانیز کے بعد، وہ اوورسیز پاکستانی سے ہی آ رہا ہے، جو دل کھول کے اپنے بھائیوں کے لیے مدد کر رہے ہیں اور اس کوشش میں ہیں کہ وہ زیادہ سے زیادہ مدد دے کر اور پاکستان کو اس مشکل وقت میں حکومت کا بھی سہارا بنے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے جو NGOs کام کر رہی ہیں ان کے ساتھ بھی کام کریں۔ ان اوورسیز پاکستانیز کی بدولت ہی پاکستان چل رہا ہے، اور ہمیں اس بات کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے کہ اوورسیز پاکستانیز کی ریمیٹنس کو بڑھانے کا پوٹینشیل بہت زیادہ ہے۔ اگر ہم اپنی دنیا کے بہت سارے ممالک ایسے ہیں اس وقت جو لیبر کو امپورٹ کرنا چاہتے ہیں، جس میں جاپان بھی ہے، جرمنی بھی ہے، US میں ہے، جہاں پہ پڑھے لکھے لوگوں کی ہیلتھ کیئر کے شعبے میں، ٹیچنگ کے شعبے میں، فائنانس کے شعبے میں بہت شدید ضرورت ہے۔ اگر ہم اپنی ہیومن ریسورسز پہ انویسٹ کریں، ان کو تیار کریں، گلوبل ہیومن ریسورس پہ انویسٹ کریں اور ایسے لوگ تیار کریں جن کی عالمی منڈی میں جن کی ضرورت ہے، جن کی ریکوائرمنٹ ہے، تو یقینی بنیادوں پر ہم اپنی ریمیٹنسز کو تقریباً 1.5 گنا تک بھی لے کے جا سکتے ہیں۔ لیکن ریمیٹنسز کو اوپر لے جانے کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے ٹریڈ ڈیفیسٹ کو کنٹرول میں کرنا ہوگا۔ ٹریڈ ڈیفیسٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے ہمیں انٹرسٹ ریٹ کو نیچے لانا ہوگا، جس سے انڈسٹریلائزیشن ہوگی، اور ہمیں بہت ہی فوکس پلاننگ کرنی ہوگی۔ ٹریڈ ڈیفیسٹ کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے، ہمیں انڈسٹریل پلاننگ کیسے کرنی ہوگی، انشاءاللہ آنے والے پروگرامز میں اس پہ بات کریں گے۔ لیکن اس وقت ہم جب IMF کے پروگرام کے حوالے سے جو آج ہمارا مرکزی موضوع ہے اس پہ ہم بات کریں تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر کوئی بھی شخص یہ کہتا ہے کہ ہم IMF کے پروگرام سے اگلے آنے والے فوری طور پر یا ہم IMF کے پروگرام میں اگلے چند مہینوں بعد نہیں جائیں گے تو وہ جھوٹ بولتا ہے۔ پاکستان ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ IMF کے پروگرام سے نکلنے کے لیے ہمیں کم سے کم 3 سے 5 سال کی ایک مربوط پلاننگ کی ضرورت ہے۔ یہ مربوط پلاننگ اسی وقت کی جا سکتی ہے اور اسی طریقے سے ہوگی کہ ہم ان ایریاز کی نشاندہی کریں، ہم ان ایریاز پہ فوکس کریں جس کی وجہ سے ہم IMF کے پاس جانا پڑتا ہے۔ جیسا کہ ہم نے کہا کہ فار ایگزامپل ایک ایریا ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ کا بہت بڑا ہمارا ایگری کے ڈیفیسٹ ہے۔ ڈسپائٹ ایک زرعی ملک ہونے کے، ایک ایگریکلچر کنٹری ہونے کے، ہم سال کی کم سے کم 10 بلین ڈالر کی زرعی اجناس کو امپورٹ کرتے ہیں۔ اگر ہم ایگری مشینری، ایگری کیمیکلز کو ایڈ کریں تو تقریباً یہ اماؤنٹ جو ہے 15 بلین ڈالر تک چلی جاتی ہے۔ اگر پاکستان صرف اپنی ایگریکلچر کی ویلیو چین کو ٹھیک کر لے، ایگریکلچر کے ایلڈس کو اور آؤٹ پٹ کو ٹھیک کر لے، ہم ایگریکلچر کے ویئر ہاؤسز بنا لیں، ایگریکلچر کا انفراسٹرکچر ٹھیک کر دیں، تو ہم صرف پاکستان ایگریکلچر سے ہی اتنے پیسے بچا سکتے ہیں اور اتنے پیسے کما سکتے ہیں کہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ کا ڈیفیسٹ مستقل بنیادوں پر ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر ایگری انڈسٹریز کی بات کی جائے، دنیا میں ایسے وہ چھوٹے ممالک ہیں بہت سارے جو سینکڑوں ارب ڈالر کی صرف ایگری کے ایکسپورٹس کرتے ہیں اپنی انڈسٹریز کے تھرو۔ پاکستان میں ایگری کی انڈسٹری نہ ہونے کے برابر ہے۔ ایک بنیادی اصول ہمیں اکنامکس کا یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ دنیا کی قومیں جب ترقی کرتی ہیں تو صرف اپنے لوکل را مٹیریل کی بنیاد پر ترقی کرتی ہیں، اور پاکستان کے پاس جو لوکل را مٹیریل ابنڈنٹلی موجود ہیں وہ آپ کا ایگریکلچر اور ہیومن ریسورس ہے۔ پاکستان اگر ایگریکلچر اور ہیومن ریسورس کو ڈیولپ کرے تو ہم نہ صرف IMF کے پروگرام سے نکل سکتے ہیں بلکہ من حیث المجموع ہمارے قوم کے مالی حالات میں، ہمارے معاشی حالات میں، ہمارے سوشو اکنامک انڈیکیٹرز میں، ہمارے ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکیٹرز میں سب میں بہت بہتری اور تبدیلی آ سکتی ہے۔ ہمیں اس وقت ضرورت اس امر کی ہے کہ پاکستان ایک مربوط پلان بنائے اگلے 3 سے 5 سالوں کا جو IMF سے نکلنے کا ہو، تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے آج ہم جو IMF کے 22ویں پروگرام میں ہیں، ہم 22ویں کے بعد اگر 23ویں میں ہمیں جانا بھی پڑے تو کم سے کم ہم اگلے 3 سال کے اندر IMF کے پروگرام سے مستقل بنیادوں پر نکل آئیں۔ اگر ہم نے اگلے 3 سے 5 سالوں کی مربوط پلاننگ نہیں کی IMF سے نکلنے کی تو ہماری اگلی نسلیں بھی IMF کی زنجیروں میں جکڑی رہیں گی۔ بہت شکریہ، یہ چینل دیکھتے رہیے گا۔ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم بات کریں گے پاکستان کی معاشی اکنامک انڈیکیٹرز کے ڈفرینٹ پہلوؤں کے حوالے سے، اسپیشلی ٹریڈ ڈیفیسٹ کے حوالے سے، انڈسٹریلائزیشن اور مانیٹری پالیسی کے حوالے سے۔ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ سے مزید بات ہوگی۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔